नाज़रीन, शेक्सपियर ने कहा है कि दुनिया एक स्टेज है। थिएटर जुनून इतना इन्वॉल्व कर ले अपनी एक्टिंग में फिल्म से ज्यादा मुतासिर है, कि वो सब रियलिटी लगने लगे। खुद आर्टिस्ट है। लोगों का क्या एक जोश देखते थे। यहाँ ऑडिटोरियम में नहीं हुआ। 25 साल पहले ऐसा क्या हुआ, ये जो जंग अफगानिस्तान की छिड़ी, कुछ खत्म हो गया। इसका असर हम पर पड़ा। 25 साल में कितने अच्छे आर्टिस्ट खो दिए। मायूसी उनके चेहरे पर नजर आती थी, किस तरह कुछ हो जाए। थिएटर दोबारा से आबाद किया। सक्सेना साहब ने ऐलान किया कि आप दोबारा करें फेस्टिवल। दाद दे रहे हैं, खुश हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि चले और करें। अस्सलाम वालेकुम। नज़रबान बलूचिस्तान के प्रोग्राम बातों बातों में मैं हूँ बुशरा कमर। नाज़रीन, शेक्सपियर ने कहा है कि दुनिया एक स्टेज है और यहाँ हम सब अपना किरदार अदा करने के बाद चले जाते हैं। यकीनन ये तो शेक्सपियर ने इस दुनिया के बारे में कहा, लेकिन हम जब स्टेज पर परफॉर्मेंस अदा करते हैं तो वहाँ भी हम कई किरदार अदा करते हैं। मुआशरे की अक्कासी करने के साथ साथ कई मस्बत पैगामात जो हैं हम अपनी परफॉर्मेंसेस के ज़रिए देते हैं ताकि मुआशरे की इस्लाह की जा सके। बलूचिस्तान में टैलेंट बहुत ज़्यादा है और हम देखते आए हैं कि माजी में जिस तरह से यहाँ पर सकाफ़त और यहाँ के आर्टिस्टों को एक पजीराई मिलती रही, अब वक्त गुज़रने के साथ साथ वो कुछ कम होती नज़र आई। जहाँ एक दौर में मुझे अच्छी तरह से याद है कि हम अपने वालिदैन के साथ जाया करते थे और वो स्टेज पे परफॉर्मेंस किया करते थे तो हॉल इस कदर भरा होता था कि बैठने की जगह नहीं मिलती थी। लेकिन वक्त गुज़रता गया और वो हॉल खाली होना शुरू हो गए और एक वक्त ऐसा आया कि हॉल में न फ़नकार रहा और न उनको देखने वाले लोग। 25 साल बाद एक मरतबा फिर से हमने देखा कि नूरी नसीर खान ऑडिटोरियम में स्टेज थिएटर आबाद हुआ। ये स्टेज थिएटर किसने आबाद किया, आज हम आपको उस शख्सियत से मिलवाएंगे जो अलादीना के नाम, जिनका नाम अलादीना है, लेकिन इस वक्त वो अलादीना नहीं बल्कि एडी बलोच के नाम से जाने जाते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एडी बलोच साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप कैसी हैं? ठीक ठाक, तो ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। एडी साहब, पहले हम कुछ माजी की बात करना चाहेंगे। कैसा दौर था, क्या था? 52 साल आपने अपनी ज़िंदगी के जो है वो परफॉर्मेंसेस को, स्टेज को, ड्रामे लिखने लिखाने को दिया। आप डायरेक्टर हैं, आप राइटर हैं, आप अदाकार हैं। 52 साल पहले पीछे चले जाएं ज़रा। अच्छा, हम जब शुरू में आए थे तो हमसे सीनियर जो है ना वो काफ़ी हमारे दोस्त थे, जिसमें कमर हुसैन अनवर साहब थे, रफ़ीक अज़हर साहब थे और रफ़ीक गुलगानी साहब थे, लाल हुसैन नासिर, ये हमसे सीनियर थे। आफ्ताब और अहमद जमील साहब ये हमसे सीनियर थे। उसके बाद हम आए और हमने आकर जो है ना एक नए तरीके से, जदीद तरीके से अपना स्टार्ट लिया। हमने संजीदा ड्रामों की तरफ तवज्जो दी। हमारी जो टीम थी वो संजीदा ड्रामे करती थी, तो उससे अल्लाह का शुक्र है हमें हौसला अफजाई हुई। इन्हीं दोस्तों ने हमें हौसला अफजाई दी। फिर हम इन्हीं के साथ भी काम करते रहे और करते ही चले गए, तो आज तक करते हुए आ रहे। 52 साल ड्रामा तो नहीं हुआ, यहाँ ऑडिटोरियम में नहीं हुआ, लेकिन हम करते थे। यानी हमने बीटम में किया, गर्ल्स कॉलेज में किया, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, नसीराबाद, सिब्बी, जहाँ हमें मौका मिला हम थिएटर करते रहे। बल्कि मैं समझता हूँ पहला मैं वाहिद बंदा हूँ जिसने पेंटामाइम फेस्टिवल ईरान में जाकर ड्रामा किया। मैं यहाँ से टीम लेकर गया, ये वाहिद बंदा मैं हूँ और मैं अपने ख़र्चे पर गया हूँ। आपको हैरानगी होगी, एक पैसा किसी ने नहीं दिया। हम लोगों ने एक मतलब ठाना कि हमने जाना है, क्योंकि ये बहुत बड़ा इवेंट था। ईरान हमसे बहुत आगे है, बिल्कुल, वो ड्रामों में और इस किस्म की एक्टिविटीज़ में हमसे बहुत ज़्यादा आगे। लेकिन हम जब गए, हमने जो ड्रामा पेश किया, पेंटामाइम फेस्टिवल था, तो यकीन कीजिए मैंने उन औरतों की आंखों में आंसू देखे। माइम ऐसा होता है जिसमें डरा कुछ भी नहीं होता है, लेकिन परफॉर्मेंस आपकी बता रही होती है। तो वो उसके इतने जो नसरात हुए कि वो जो फारसी हमारी बहनें थी वो आकर मेरे सामने रोती थी और फारसी में कहती थी कि भाई आपने हमें रुला दिया। आने वाला ये असल में हमारी असल आर्टिस्ट ही वो होता है कि आपको इतना इन्वॉल्व कर ले अपनी एक्टिंग में कि वो सब रियलिटी लगने लगे। बिल्कुल बिल्कुल। वो हमारी रोजीना, हमारी जो फनकारा है, उसने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी रोजीना खान ने
کہ وہ مجبور ہو گئے, ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور ہمیں بڑی عزت ملی. وہاں کے گورنر نے ہمیں ریسیو کیا اور ہمیں بڑی اچھی ریسیپشن دی. پھر میئر نے ہمیں ریسیپشن دی, بہت سارے اعزازات دیے, بہت ایوارڈ دیے, تحفے دیے. ہم اتنے خوش ہوئے, ہم کہتے ہمیں پیسے نہیں چاہیے, جو ہمیں عزت ملی بالکل. یہ بہت ہے. تو ماضی میں کس طرح کا تھیٹر آپ دیکھتے تھے؟ کیسے لوگوں کا کیا ایک جوش دیکھتے تھے جو دیکھنے کے لیے آتے تھے؟ کتنی رسپیکٹ وہ آرٹسٹوں کی کرتے تھے؟ اور جب ایک تالی بجتی ہے تو میرے خیال میں شاید جو بھی اسٹیج پر موجود آرٹسٹ ہوتا ہے اس کی فیلنگز ہی کچھ اور ہوتی ہیں, اور وہ شاید جتنا اچھا کرا ہوتا ہے اسے مزید بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو کیا فیلنگز ہوتی تھیں؟ کیسا اسٹیج دیکھتے تھے؟ وہ کیسی دنیا تھی؟ اچھا, ہم لوگ جنونی لوگ تھے. ہم جب کام کرتے جنون کی حد سے کرتے تھے. یہ جنونی کام ہے, بغیر جنون کے آپ کام نہیں کر سکتے. تھیٹر جنون, ہمیں شوق تھا, جذبہ تھا, جنون تھا, دن رات لگے رہتے تھے, دن رات. یعنی نہ کھانے کا ہوش نہ پینے کا ہوش, پر تھیٹر ہی تھیٹر تھا. تو ہمارے جو سینئرس تھے وہ ہمیں گائیڈ کرتے تھے, پھر ہم ان کی گائیڈنس سے آگے قدم اٹھا کر بہتر طریقے سے کام. میں بذات خود بحیثیت اے ڈی بلوچ مشکور ہوں ان دوستوں کا جنہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی, جس میں اکرم زیب صاحب میرے استاد محترم ہیں, اور اس طرح آپ کے والد محترم قمر حسین انور صاحب میرے اچھے دوستوں میں سے ایک ہیں. رفیع اظہر صاحب تھے. یہ وہ لوگ تھے, رفیق الغنی صاحب, جنہوں نے ہمیں بہت زیادہ اپریشیٹ کیا, بہت زیادہ ہمارے کام کو سراہا. آج ہم جس مقام پر ہیں یہ انہی کی گائیڈ لائن پر ہم آگے چل رہے ہیں. لیکن آج کل جو میں دیکھتا ہوں کہ فلم سے زیادہ متاثر ہے. تھیٹر, فلم, ریڈیو اور ٹی وی میں بہت فرق ہے. بالکل. میں جو کرتا ہوں میں ٹپیکل تھیٹر کرتا ہوں, میں فلم سے متاثر ہو کر نہیں لکھتا ہوں, نہ ہی میں نے آج تک وہ اس قسم کا کام کیا ہے. تھیٹر کی اپنی ایک روایت ہے, اپنے اصول ہوتے ہیں, اپنا ایک زاویہ ہوتا ہے, پرفارمنس کرنے کا طریقہ اور ہوتا ہے. کیونکہ ہمارے جو دوست ہیں وہ فلم سے زیادہ متاثر ہے. گانے ہیں, یہ میں نے آج تک نہ ڈانس نہ گانا کسی اپنے ڈرامے میں نہیں کیا ہے. اس کی وجوہات یہ تھی کہ یہ کمزور لوگ سہارا لیتے ہیں, جن کا اسکرپٹ مضبوط ہو یا ڈائریکٹر مضبوط ہو, ایکٹر مضبوط ہو, ان کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی. تو میں عوام نے کو وہ آرام سے گھیر سکتے ہاں ہیں اور کھیل لیتے. آپ مذاق کو, میں طنز کو زیادہ اہمیت دیتا ہوں, طنز و مذاق کو. میں ورگریٹی کو بالکل پسند نہیں کرتا, ڈانس کو بالکل پسند نہیں کرتا. اور میرے حساب سے آپ اپنی کہانی, ہماری بلوچستان کی اچھی اچھی کہانی ہے, آپ ان کو پکڑے. میں نے مست توکلی کیا, آپ یقین کریں پہلا یہ ڈرامہ تھا, پہلے میں نے بلوچی میں کیا, ڈرامہ مراد جمالی میں, اس کے بعد میں نے اردو میں کیا. ٹرانسلیٹ اور وہ اس ڈرامے نے اتنی حوصلہ افزائی دی کہ اس کی رپورٹ دنیا بھر میں چلی. تو یہ میرے لیے بڑا اعزاز ہے. میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, لیکن اللہ بہت بڑا ہے. جب آپ کام کرتے ہیں تو رب العزت آپ کے لیے خود ہی راستے کھولتے ہیں. ایڈی صاحب, جب دیکھنے والے لوگ موجود تھے, جب پرفارمنس کرنے والے لوگ موجود تھے, تو 25 سال پہلے ایسا کیا ہوا کہ یہ سب کچھ ختم ہو گیا اور ہمارے آرٹسٹ جو جن کے چہروں پہ مسکراہٹیں تھیں, جو لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھیرتے تھے, ان کے چہرے غمزدہ ہو گئے؟ ایسا تھا کہ ہمارے صوبے کے حالات ایسے ہو گئے, یہ جو جنگ افغانستان کی چھڑی, اس کا اثر ہم پر پڑا. پھر ہمارا ایک ایڈیٹوریم تھا جنا روڈ پر, اسے توڑ دیا گیا. تو ہمارے پاس جگہ نہیں تھی کہ ہم کہاں پرفارم کریں. یہ جو آڈیٹوریم تھا اس کا 60,000 روپے کرایہ تھا, تو کوئی افورڈ ہی نہیں کر سکتا تھا. کہاں سے 60,000 روپے دے, پھر پرفارمنس کے لیے اس کو پیسے چاہیے, آرٹسٹوں کے لیے, سیٹ کے لیے, تو تقریباً 2-2.5 لاکھ روپے لگتے تھے, جو ممکن ہی نہیں تھا نا. پھر ہم مشکور ہے جناب ہمارے منسٹر جناب زرین خان, نوابزادہ زرین خان بخشی صاحب کے, سہیل الرحمان بلوچ صاحب کے, اور داؤد ترین ہمارا ڈائریکٹر ہیں, انہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی اور انہوں نے کہا کہ نہیں آپ فری میں کریں. تو فری میں پہلا ڈرامہ میں نے مست توکلی کیا. اور میں اسلام آباد گیا, وہاں پی این سی ہے, ہمارے ڈی جی صاحب ہیں بہت اچھے, ایوب جمالی صاحب بہت اچھے انسان ہیں. تو میں نے اس کو کہا کہ جی میں ڈرامہ کرنا چاہتا ہوں. بولے بلوچستان کے حالات خراب, میں کہا وہ مجھ پر چھوڑیں, میں جانوں حالات جانے, آپ چھوڑیں میں کروں گا. تو انہوں نے میری حوصلہ افزائی کی اور انہوں نے کہا جی آپ کریں. تو میں یہاں آیا اور میں نے فوراً ترتیب دیا اور یہ مست توکلی میں نے ڈرامہ کیا. اس سے اسٹارٹ ہوا, ایک بنیاد رکھی گئی, ایک اینٹ رکھی گئی. اس کے بعد سیکرٹری صاحب نے مجھے بلایا اور کہا کہ جی آپ فیسٹیول کریں. آپ نے بتایا کہ 25 سال کا ایک گیپ, جس میں کئی آپ نے وجوہات بتائیں کہ تھیٹر ٹوٹ گیا, پھر اس کے بعد جو تھیٹر بنا وہ بڑا مہنگا تھا اور اس پہ آپ اسٹیج پر پرفارمنس نہیں کر سکتے, اسٹیج بڑا مہنگا تھا. اس 25 سال کے بیچ میں کتنے اچھے آرٹسٹ کھو دیے؟
लाल हुसैन नासिर साहब गए, इदरीस काविश गए, हमारे दोस्त थे, साथी थे, हम काम करते थे। इस्माइल शाह गया, हमारे साथ थिएटर करते थे। और एक इक्का दुक्का बंदे वो भी घर से बाहर नहीं निकलते हैं, माजूर हैं या बीमार हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे, बस मैं रब का शुक्रगुजार हूँ कि इस टाइम मेरी उम्र 72 साल है, 72 साल में भी मैं एक्टिव हूँ, मैं काम करता हूँ। मेरा बड़ा बेटा अल्लाह उसको ज़िंदगी दे, वो मुझसे है, वो मुझे बार बार कहता है कि अब आप बहुत किया सारी ज़िंदगी, अब चुप करके घर बैठो। मैंने कहा बेटा अगर मुझे मारना चाहते हो तो घर बिठा दो, अगर मुझे ज़िंदा रखना चाहते हो तो मुझे फनकारी से दूर मत करो। ये मेरी ज़िंदगी है, मेरी लाइफ है, ये जितने लोग हैं ये मेरी जान है, मेरी फैमिली ये आप लोग नहीं हैं जिनके साथ मैंने 52 साल गुजारे। मैं सुबह बच्चे स्कूल जाते तो मैं सोया होता था, जब वो आते थे तो मैं रात को देर से आता, तब मिल भी नहीं मुलाकात सकता नहीं था। हो सकती थी। फिर मेरी वाइफ थी, अल्लाह उनको जना नसीब करे, उसने मेरे बच्चों को संभाला। अल्लाह का शुक्र है मेरे सारे बच्चे ठीक ठाक, बच्ची है मेरी पढ़ी लिखी, और हर एक ने अपना घर बसाया हुआ है। मैं बहुत खुशहाल हूँ। तो सर ये बताइएगा कि जब ये बीच में एक गैप का सिलसिला आया तो आपने क्या कमी महसूस की अपने लोगों में? कितनी एक लाजमी बात है कि एंजाइटी का शिकार हो जाता है इंसान, क्योंकि जिस तरह से आपने बताया कि एक जुनून की फील्ड है, तो लाजमी बात है एक अदाकार जिसको आप बाउंड कर देते हैं, जिस पे जो कुछ नहीं कर सकता, उसमें कुछ करने का जज्बा तो है लेकिन उसको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा। तो क्या सूरत हाल अपने लोगों की आपने देखी? और ख़ुद आपने बताया कि आप तो चलें बाहर चले जाते थे या कहीं परफॉर्मेंस कर लेते थे, लेकिन आपका सर्कल तो है, आपके लोग तो हैं, उन लोगों की क्या फीलिंग्स आपने देखी, किस तरह महसूस किया आपने? वो मायूस थे सारे, मायूसी उनके चेहरे पर नज़र आती थी, और वो मतलब इस तकद्दुर में थे किस तरह कुछ हो जाए। लेकिन अल्लाह का शुक्र है मेरे में अल्लाह ने बड़ी हिम्मत और जज्बा दिया है, मैं कभी मायूस नहीं हुआ, ज़िंदगी में नहीं हुआ, किसी भी फील्ड में। मैंने ज़िंदगी में हर चीज़ को टारगेट बनाया कि मैंने दिल में सोचा कि मैं एक अफसर बनूंगा, मैं बना। मैंने सोचा कि मैं एक राइटर बनूंगा, बना। मैंने सोचा कि मैं डायरेक्टर बनूंगा, बना। मैंने सोचा कि एक्टर बनूंगा। मैंने बोला प्रोड्यूसर बनूंगा, तो मैं बना। मैंने प्राइवेट ड्रामे बहुत सारे किए, लेकिन ये मैं उसी बात पर आता हूँ कि ये जुनून की कैफियत होती है आपका, कुछ यानी उन अदाकारों के हवाले से भी बताइए कि जो नहीं कर सके, आपने तो कर लिया, लेकिन जो नहीं कर सके उनके साथ उठक बैठक तो होती होगी, कहीं चाय पे बैठ गए, कहीं किसी से कोई मुलाकात हो गई राह गुजरते, तो कैसा देखा आपने नहीं, वो उनको? मायूस थे। इसकी वजूहत ये थी कि उनमें वो ताकत नहीं है, जज्बा नहीं है, जुनून नहीं है ना। ये मैंने अर्ज किया ना कि जो लेकिन सर बंदा, अगर हम देखें, पेट जो है वो आपका पालने के लिए कहीं ना कहीं आपको पैसे की ज़रूरत तो होती है। जब एक रास्ता आपका बंद हो गया और आप का फोकस ही एक काम पर था, तो उसमें फिर आप क्या समझते हैं कि नहीं, जाहिर सी बात है वो मायूस तो होंगे, क्योंकि रोज़ी का वसीला बंद हो गया, क्या करें वो या तो फिर कोई रेडी लगाएंगे या मतलब कोई और काम करेंगे, लेकिन उनका फ़न अंदर मौजूद है। अभी जो इनको मौका मिला तो उन्होंने अपना फ़न का इजहार किया, अच्छा किया। बहरहाल खामियाँ तो हर ड्रामे में होती हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इनकी फिर भी हौसला अफजाई कि 25 साल के बाद भी उन्होंने परफॉर्म करके बताया कि हम हैं। ये बड़ी बात है। पिछली जो गवर्नमेंट गुजरी, इतनी हुकूमतें आईं, इतनी हुकूमतें गईं, उस वक्त आपने उनसे कोई राब्ता करने की कोशिश की कि दोबारा से स्टेज थिएटर को आबाद होना चाहिए, हमारे कोयटा में होना चाहिए? क्योंकि आप देख रहे हैं कि हमारे पास 11 सिनेमा घर थे जो एक एक करके ख़त्म होते चले गए। अब हमारे पास इंटरटेनमेंट का कोई ज़रिया नहीं, गो के हम फिल्में मोबाइल पर भी आजकल देख लेते हैं, कहीं भी जाकर हम अब इंजॉयमेंट कर सकते हैं, लेकिन एक थिएटर की और एक सिनेमा घर की बात ही अलग होती है। वो एक परफॉर्मेंस, एक मतलब उस इंजॉयमेंट का शायद मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकती कि क्या फीलिंग्स होती हैं देखने वाले के लिए भी। तो आप नहीं समझते कि ये जब चीज़ें ख़त्म हुई तो पिछली गवर्नमेंट से आपने रब्ता किया या नहीं किया, या अगर रब्ता किया तो उन्होंने क्यों कुछ नहीं किया है? असल में आपकी बात 100% बिल्कुल मैंने रब्ता किया। जितने सेक्रेटरीज आए वो मेरे दोस्त थे, मैं उनके साथ उठता बैठता था। उन्होंने मतलब कोई दिलचस्पी नहीं ली, वजह क्या उनको थी? पता ही नहीं था कि थिएटर है क्या चीज़। सच्ची बात ही है ना, एक बंदा जो बैठता है सीट पर ना, वो ब्यूरोक्रेट आदमी, वो अपने हिसाब से सोचता है ना। उन्होंने ये सोचा कि नहीं नहीं यार हम इनकी मदद कर लेते हैं, कि चलो यार इनको मंथली दे देते हैं या मेडिकल मद में कुछ देते हैं, लेकिन इससे पेट नहीं भरता है। क्या है मतलब महीने का? वजीफा दे के आप किसी का हुनर नहीं, उसका फन मारने मार की देते कोशिश हैं। कर रहे हैं। वो जिस तरह मैं खुद या हमारे जितने भी आर्टिस्ट जो हैं
وہ محنت کر کے کمائی کو جو ہے نا ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، لیکن اگر کوئی بھیک دے تو شاید ان کو اچھا نہیں لگتا. میرے کو تو اچھا نہیں لگتا ہے، باقی ان کا میں نہیں کہہ سکتا، لیکن زیادہ تر آرٹ یہ کہتے ہیں ہم محنت سے کما کے کھائیں تو ہمارے لیے بہتر ہوگا. اور اچھا دوسری بات یہ کہ ہر دور میں نے کنٹریکٹ کیا، میں ممبر بھی رہا کمیٹی کا، اور میں بار بار کہتا رہا کہ جی تھیٹر کو فعال کرو، تو وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے. اب جو سیکرٹری صاحب آئے سہیل صاحب، یہ خود انہوں نے باہر جا کے تھیٹر دیکھا ہے. تو کیا یہ موجودہ گورنمنٹ کا انیشیٹو تھا کہ انہوں نے تھیٹر کو آباد کرنے کی جانب ایک جی ہاں قدم بڑھایا جی ہے؟ ہاں، یہ اس میں کریکٹر جو ہے نا دو بندوں کا میں ضرور سمجھتا ہوں. ایک ہمارے سیکرٹری سہیل رحمان صاحب اور دوسرا داؤد ترین صاحب ہمارے ڈائریکٹر. یہ انوالو رہے مجھ سے یا ہمارے دوستوں کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ نہیں ہونا چاہیے تھیٹر کے لیے، تو اللہ کا کرم ہوا، ہم لوگوں کو ایک اسپیس ملا اور ہم لوگوں نے وہاں کام کیا. وہ بار بار میں یہ کہتا ہوں کہ میں پہلا ڈرامہ پی این سی اے سے لے کر آیا. جو مست ٹوکری تھا وہ پی این سی اے نے مجھے الاؤ کیا کہ بھائی آپ کریں. میں ان کا مشکور ہوں. میں کہتا ہوں کہ بلوچستان میں انہوں نے ہماری بڑی مدد کی. گو کے پیسے اتنے نہیں تھے لیکن جنون تھا نا. میں نے کہا کہ نہیں چاہیے، بس آپ ہمیں اجازت دے دیں ہم کریں. پھر ادھر سیکرٹری صاحب سے میں نے بات کی، داؤد صاحب نے بولا بالکل کریں جی ڈی صاحب آپ تو ہمارے. معاشرے کی اصلاح کے لیے تھیٹر پرفارمنسز ہونا کتنا ضروری ہے؟ اور 25 سال بعد جب آپ نے تھیٹر دوبارہ سے آباد کیا تو لوگوں دیکھنے والوں کو کیا تاثرات ان کے دیکھے بہت آپ زیادہ نے؟ فیمیل آئیں، میلز آئے، یعنی حال بھرا ہوا تھا. اس کی وجوہات تھی پیاسے تھے، بھوکے تھے، یعنی ان کی پیاس بجھی ہے. ان کے میں دو چیزیں کہتا ہوں کہ ایک انگلش کا لفظ ہے ایگریکلچر. کلچر جو ہے نا وہ ذہن کی بھوک ہے، اور ایگری جو ہے نا پیٹ کی بھوک ہے. ذہن کی بھوک مٹانے کے لیے آپ کو جو ہے نا اس قسم کی پرفارمنس دینی چاہیے. لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ان کی ذہن کی بھوک مر جاتی ہے، دیکھتے ہیں اپنے آرٹسٹوں کو، دیکھتے ہیں پھر خوش ہوتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں. آرٹسٹ بھی خوش ہوتے ہیں کہ ہمیں حوصلہ افزائی ہماری ہو رہی ہے. تو یہ ذہن کی بھوک کے لیے یہ ایکٹیویٹیز ہونا لازمی ہے، چاہے وہ تھیٹر ہے، میوزک ہے، یا دوسرے ہمارے شوز ہیں. ان کا ہونا بہت ضروری ہے. اس کے بغیر ہم اپنی ذہن کی بھوک نہیں مٹا سکتے. آج کل افراتفری کا عالم ہے. بلوچستان کے حالات آپ کے سامنے. ہر بندہ جو ہے نا کشمکش میں مبتلا ہے. اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ اس کے چہرے پر نظر آتا ہے مایوسی ہے، فکر ہے، خوف ہے. اس خوف کو، فکر کو، سب کو دور کرنے کے لیے میں کہتا ہوں تھیٹر ایک بہت بڑا وسیلہ ہے. بیٹھیں گے، دیکھیں گے، لوگ خوش ہو کے گھر جائیں گے. کیونکہ ہر وقت چاروں طرف ہمارے جو ہے نا رونا دھونا ہی ہے نا، مایوسی ہے، پریشانی ہے. جب آپ تھیٹر دیکھتے ہیں، تھوڑا سا مسکراتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں، تو آپ فریش ہو کے گھر جاتے ہیں. کیونکہ آپ اپنے آرٹسٹوں کو سامنے دیکھتے ہیں، آپ کے ساتھ پرفارم کرتے ہیں، اور ان کو بھی مزہ آتا ہے کہ ہمارے ناظرین جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ہمیں داد دے رہے ہیں. ہاں، تو یہ چیزیں جو ان کے لیے بہت حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ تھیٹر کو زندہ رکھنا چاہیے. ابھی پھر سیکرٹری صاحب نے اعلان کیا کہ آپ دوبارہ کریں فیسٹیول. بہت خوش ہوئے. انہوں نے کہا کہ چلے اور کریں. ہمارے جو سیکرٹری صاحب آئے یہ خود آرٹسٹ تھے، بہت کم لوگوں کو پتہ ہے. وہ اسٹوڈیو میں آتے تھے جب ہم ٹی وی ڈرامے کام کرتے تھے، یہ اسٹوڈیو میں آ کے ہم کو دیکھتا تھا کیسے پرفارم کر رہے ہیں. اس حوالے سے اس کی نسبت رہی ہے ٹی وی سے، تھیٹر سے. تو بہت خوش ہوئے کہ یار یہ عرصہ اچھا کام ہوا اچھا ہے. سر، یہ تو آپ نے ان اداکاروں کی بات کی جو ماضی میں تھیٹر سے کہیں نہ کہیں منسلک رہے تھے. ہم نے دیکھا کہ ہمارے نوجوانوں میں بھی بڑا ٹیلنٹ ہے. تو اب کیا ان کے لیے کوئی نئی راہیں کھلیں گی تھیٹر دوبارہ آباد ہونے سے؟ اور کس طرح کی گائیڈ لائن کی انہیں ضرورت ہے؟ ہم نے دیکھا کہ لاہور میں این سی اے ہے، لیکن کوئٹہ میں ایسی کوئی جگہ نہیں، کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں کہ جہاں پر ہمارے نوجوانوں کو جو ہے وہ تربیت دی جائے. تو وقت کی کتنی ضرورت محسوس کرتے ہیں ہمارے نوجوانوں میں؟ کتنا تھیٹر کے لیے جنون آپ دیکھتے ہیں؟ اور کیا ان میں وہ ٹیلنٹ موجود ہے؟ اور یقیناً وہ اس اپریشیشن کے قابل تھے. تو ہمیں بھی اچھا لگا کہ یہ ٹریننگ کر کے آئے، تو انہوں نے اچھا سا کام کیا. اس میں غزین ہمارے عباس کے بیٹے ہیں. اس کے علاوہ ایک لیڈی صاحب تھے، بہت اچھا کام کیا انہوں نے. عبداللہ النور، ایک ٹیم تھی ان کی. انہوں نے ڈرامہ کیا، ہم نے ان کو بہت اپریشیٹ کیا. وہ بچے ہم نے خود بھیجے تھے کہ جائیں آپ ٹریننگ دے کر آئے. میں خود پی این سی اے سے میں نے ٹریننگ دی، لیکن یہ بچے 3 سال کی ٹریننگ کر کے آئے. ہم تو 6 مہینے کے شارٹ کورس پہ گئے تھے، لیکن انہوں نے 3 سال وہاں گزارے. ظاہر ہے 3 سال بڑا عرصہ ہوتا ہے. ڈپلوما لے کر آئے، ان کو کام دینا چاہیے، ان کے کام کو حوصلہ افزائی دینی چاہیے. ہمارے یہاں مصیبت یہ ہے نا کہ ہر بندہ یہاں ڈیوڈ لین ہے، یہاں ہر بندہ جو ہے نا کسی آرٹسٹ سے کم نہیں ہے.
किसी से भी बात करो तो वो कहता सिर्फ मैं हूँ, ऐसा नहीं है भाई। सीखने का हमारा सारी ज़िंदगी जारी रहता है। मेरे 72 साल उम्र है, अभी भी मैं सीखता हूँ, स्टूडेंट हूँ। जो चीज़ देखता हूँ अच्छी लगती है उसी से सीखता हूँ, फिर उसी से अच्छी चीज़ बनाने की कोशिश करता हूँ। हमने भी काम किया, लेकिन नौजवान नस्ल से हमसे 50 साल आगे है, झूठ नहीं है। वो आजकल जो है ना कंप्यूटर का दौर है, दुनिया विलेज हो गया है, हर बंदा एक एक चीज़ देख लेता है। गूगल पर सारी चीज़ें मौजूद है, रिसर्च करके बहुत सारी चीज़ें देख सकता है ना। हमारे बच्चे हमसे 50 साल आगे हैं। मेरा छोटा सा पोता है, वो जो बात करता है मुझे समझ में नहीं आती कि बोल क्या रहा है, क्योंकि वो हमसे आगे हैं, उनकी सोच आगे है। इसमें कोई बुरी बात नहीं। हमें आप क्या चाहते हैं कि मुस्तकबिल में थिएटर को अब जारी और सारी रखने के लिए क्या इकदामात ज़रूरी हैं, वक्त की ज़रूरत कैसी महसूस करते हैं? अच्छा, हम तो दो चीज़ें होती है कि कमर्शियल, एक नॉन कमर्शियल। अभी तो हम नॉन कमर्शियल बेसिस पे जा रहे हैं कि गवर्नमेंट हमारी हेल्प कर रही है, या PNCA से लेके आऊँगा, या कराची आर्ट्स काउंसिल से लेके आऊँगा ड्रामे। नेक्स्ट जो हमारा अमल है कि नहीं, हम इसको प्रोफेशनल बनाएंगे, यानी कमर्शियल लेवल पर इसको करेंगे। लोग टिकट लेकर आए, देखें, तो उससे आर्टिस्ट की और ज़्यादा हौसला अफजाई होगी। जब आप मतलब कमर्शलाइज हो जाएंगे, आपकी कीमत लगेगी, आप आएंगे, जो आप कमाएंगे, आपकी जेब में जब पैसे जाएंगे तो आप बहुत खुश हो। अच्छा, मैं एक बात बताऊं कि मैंने ज़िंदगी में जितने मेरे आर्टिस्ट हैं, मेरे सब परफॉर्म करते हैं, मैंने 3 चीज़ें ध्यान में रखी है। सबसे पहले आर्टिस्ट को इज़्ज़त दो, फिर उसको खाना खिलाओ, तीसरा उसको मुआवजा दो, चौथा उसको घर तक पहुंचाओ इज़्ज़त से। जब तक आर्टिस्ट को आप इज़्ज़त नहीं देंगे तो उसको एहसास नहीं होगा कि मैं फनकार नहीं हूँ। मेरी ज़िंदगी का ये, हम 3 दोस्त थे, मैं उमर फारूक और अशरफ सुरैली, तो फौत हो गए बेचारे। तो हम लोगों ने तय किया कि आज के बाद हमने हर आर्टिस्ट को इज़्ज़त देनी है, उसको भूखा घर नहीं भेजना है, उसको मुआवजा देना है। अभी तक उसी पर कायम है। मैंने ड्रामा किया, जैसे ड्रामा ख़त्म सबको मैंने इज़्ज़त से पैसे दिए, उनको घर तक पहुंचाया, खाना खिलाया। मैं कहा मेरे लिए दुआ करो, तो हमने ये फिर बढ़ाया उसको, और मज़ीद इंशाल्लाह करेंगे। ऐसी बात नहीं, मायूसी को फ़र्क होना है। मैं मायूस कभी ज़िंदगी में नहीं हुआ हूँ। मेरी ज़िंदगी का एक ही मकसद होता है कि नहीं, हमने मायूस नहीं होना, हमने मंजिल तक पहुंचना है। और अल्लाह का शुक्र है, अभी हमने गांव एक उठाया है, एक कदम उठाया है, आस्ता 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 इंशाल्लाह मंजिल तक पहुंचेंगे। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। नाज़रीन, जिस तरह से हमने देखा कि किस तरह से हमारे आर्टिस्ट जो हैं माशरे में मस्बत किरदार अदा कर रहे हैं और मुख्तलिफ जो माशरती मसाइल हैं उन्हें अपनी परफॉर्मेंसेस के ज़रिए जो है वो बयां कर रहे हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि इस सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए और हमारी नौजवान नस्ल को भी जो है वो इसमें इन्वॉल्व किया जाए, ताकि वो अपने किरदार से आगे माशरे की इस्लाह करने में अहम किरदार अदा कर सकें। एक नए प्रोग्राम के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।